वाला मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। नून और जनून की लड़ाई अब पाकिस्तान की सालमियत और पाकिस्तान की बका का मसला बन गई है। सिर्फ ये दो पॉलिटिकल पार्टीज़ की लड़ाई अब नहीं रही, बल्कि ये बढ़ के अब विफाक और एक सूबे खैबर पख्तूनख्वा की जंग बन गई है। और खैबर पख्तूनख्वा जो कि दहशत गर्दी का फ्रंट लाइन सूबा है, सबसे ज़्यादा मुतासरा है। अब यहाँ पर विफाक और केपी की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के दरमियान लड़ाई शिद्दत इख्तियार कर रही है। फ़िलहाल ये लड़ाई सिर्फ बयानिए तक महदूद है, लेकिन उस बयानिए का जो एक अमली शक्ल है वो हमें ख़ास तौर पे तीरह के हवाले से नज़र आती है, जहाँ पर विफाक का मौक़िफ़ है कि तीरह में कोई ऑपरेशन नहीं हो रहा, कोई मिलिट्री ऑपरेशन नहीं हो रहा, दहशत गर्दों के ख़िलाफ़ सिर्फ इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस हो रहे हैं। और वहाँ से जो माइग्रेशन हो रही है, जो मुबैना IDPs हैं, जो कि PTI हुकूमत जिनको IDPs बना के पेश कर रही है, वो असल में सीजनल माइग्रेशन है, वो सीजनल रीलोकेशन है, जो कि शदीद बर्फबारी और शदीद मौसमी तकाज़ों के मुताबिक है। लेकिन इसके बरक्स पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने मौक़िफ़ पे कायम है। और अब तो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने इतवार को एक और ग्रैंड जिरगा बुलाने का ऐलान भी कर दिया है, जहाँ पर वो कहते हैं, जहाँ पर उनका इरादा है कि विफाक के ख़िलाफ़ वो कोई करारदाद लाएंगे या कोई एक यूनानिमिटी प्रेजेंट करेंगे वो खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से। ये पहला जिरगा नहीं है जो वज़ीर आला सुहेल आफरीदी ने इस मौज़ू पर बुलाया हो, और ये पहला जिरगा नहीं है जो वज़ीर आला ने ही बुलाया हो। इसके अलावा दीगर जिरगे भी हुए हैं, ख़ास तौर पे एक तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ का जिरगा हुआ, जिसमें नून लीग भी शामिल थी और पीपल्स पार्टी भी शामिल थी और दीगर खैबर पख्तूनख्वा की छोटी बड़ी सियासी जमातें भी शामिल थी। इसके अलावा आपको याद होगा कि एक और सबसे अहम, इंतहाई अहम तरीन जिरगा हुआ फील्ड मार्शल, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस सैयद आसिम मुनीर ने वहाँ पर कबायली मुशीरान और जो कबायली अमायदीन हैं उनसे भी मुलाकात की थी। और खैबर पख्तूनख्वा की बहुत बड़ी तादाद अमायदीन की, मुशीरान की और अवाम की उसने फ़ौज का साथ देने का एक बार फिर उस अज़म का इजहार किया था। तो ये जो नून और जनून की लड़ाई है, ये अब PTI और विफाक के दरमियान, दो हुकूमतों के दरमियान की लड़ाई बन गई है। इस लड़ाई का नतीजा ज़ाहिर है दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ जंग को नुकसान की सूरत में पेश आ सकता है, जबकि ख़ित्ते की सूरत हाल इंतहाई फ्रेजाइल और वोलेटाइल हो रही है और मज़ीद होने जा सकती है। इसका नुकसान ज़ाहिर है विफाकियत को पड़ सकता है, इसका नुकसान ज़ाहिर है पाकिस्तान की सालमियत पे इसका असर पड़ सकता है। सो अब ये सारा मामला कहाँ जाके ख़त्म होगा, इसका अख्ताम कहाँ पे होगा, इसी पर आज प्रोग्राम में डिबेट करेंगे। और आगे चल के प्रोग्राम में मौजूद होंगे हमारे साथ शफ़ी जान और इख्तियार वली ख़ान। लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ है विफाकी वज़ीर हैं अमीर मकाम साहब से, उनसे बात करते हैं जो कि खैबर पख्तूनख्वा से ताल्लुक़ भी रखते हैं। अस्सलाम वालेकुम अमीर मकाम साहब। वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए वक्त देने पे। आपको ज़हमत मैं इस सवाल की देना चाह रही हूँ, इसका जवाब आपसे लेना चाह रही हूँ कि जो नून और जनून की, PMLN की और PTI की आपस की लड़ाई है, वो अब विफाक के लिए ख़तरे की अलामत बनती जा रही है, क्योंकि वो लड़ाई अब ढल गई है विफाक के और खैबर पख्तूनख्वा के दरमियान, और इसमें मुतासिर हो रही है दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ जंग। तो कहाँ तक जा सकती है लड़ाई? नहीं, मतलब है कि आपने जो बात की और इसका अहाता किया, तो हमारी उनके साथ कोई लड़ाई नहीं है, कोई इस तरह इशू नहीं है कि हमारी PTI के साथ या किसी और के साथ लड़ाई है। मगर ये बदकिस्मती का इशू है कि हर चीज को सियासत का नजर करना और हर एक काम में वही कोई सियासी मकासद सामने रखना और अवाम की हमदर्दी हासिल करना और उसको दूसरा शक्ल पेश करना। आखिर में सच सच होता है और झूठ झूठ होता है। तो इसी तरह ये मेरे ख्याल में न सूबे की अवाम की खिदमत है, न उन मुतासरीन की खिदमत है और न मुल्क की खिदमत है। इस तरह बात आप रिफ्यूट कर रहे हैं, आप कह रहे हैं लड़ाई तो कोई नहीं है, लेकिन लड़ाई रोजाना की बुनियाद पे टेलीविजन की स्क्रीन पे अमीर मकाम साहब नजर आती है। नहीं मतलब नहीं मैं कहता हूँ ये ब्लेम गेम और उसकी कम से कम इस इशू में जो दहशतगर्दी का इशू है, ये हम सबका इशू है। अगर हम अपने आपको पाकिस्तानी समझते हैं, ये इन लोगों के बीच हुए जो IDPs बन रहे हैं, मुझे ये भी एहसास है हम खुद IDPs बने, अपने इलाकों से निकले, दूसरे जगहों में आए, कई महीने हुए रहे सर्दियों में, गर्मियों में, इस मुल्क की खातिर। तो कम से कम अगर हमें सियासत करनी है
ان کا بالکل فرض ہے، حق ہے، وہ بالکل ادا کرے اپنے قیدی 804 کے لیے جو کہتے، مگر اس کو اس کا نظر نہ کرے، اس سے یہ سپریٹ رکھے. تو یہ جو ابھی ایشو شروع ہے یہ سمجھنے سے بالکل ایک بالا تر ایشو ہے کہ اگر یہ سارا پروسیجر ہوا تو آیا اس میں یہ کس نے کروایا، اس میں کون سی وہی دوسرے فیڈرل گورنمنٹ سے لوگ گئے بیٹھ گئے، انہوں نے کہہ دیا، کون آیا، کون کس کے ساتھ بیٹھا، یہ تو آپ نے وہی سے جو دونوں پارٹیاں، دونوں فریقین امیر مقام صاحب اپنے اپنے موقع پہ قائم ہیں. ڈیفنس منسٹر نے کل پریس کانفرنس کر دی، ساتھ میں انفارمیشن منسٹر موجود تھے. آج انفارمیشن منسٹر اور وزیر اعظم کے جو کوارڈینیٹر ہیں اختیار علی خان صاحب، ان کا تعلق بھی کے پی سے ہے، وہ کے پی یوتھ اسمبلی سے خطاب کر رہے تھے. وہی حملے، زبانی حملے، صرف یہ زبانی حملے نہیں، اس کا امپیکٹ ہوتا ہے نا گراؤنڈ پہ، آپ کے ورکرز پہ امپیکٹ ہوتا ہے، اس کا پولیٹیکل ریالٹیز پہ امپیکٹ ہوتا ہے، گراؤنڈ ریالٹیز پہ امپیکٹ پڑتا ہے. وفاق اپنے موقع پہ قائم ہے، سہیل آفریدی اپنے موقع پہ قائم ہے. اب وہ اتوار کو جو ہے کوئی گرینڈ جرگہ بلانے جا رہے ہیں اسی معاملے پہ. تو یہ کہاں تک جائے گا یہ سب کچھ؟ تو میں آپ کو سنوں گا، اگر مجھ سے کوئی سوال کیا تو مجھے سن لینا. آپ نے تو اپنی بات کر دی نا، اس طرح نہیں ہوتا. میں اس کا جو بھی انہوں نے کیا ہے مجھے ان کا کوئی پتہ نہیں ہے، مگر میں اس صوبے سے وہی سے تعلق رہتا ہوں، وہی ایک عملی پالیٹکس میں ہوں. اسمبلی کے اندر بھی وہی جو اپوزیشن کا رول پلے کر رہے ہیں، میرا بھائی وہی اپوزیشن لیڈر ہے، پی ملن وہی لیڈنگ پارٹی ہے سب سے، اور وہی بھی عوام کے ساتھ ہی رہتا ہوں. اور اس دہشت گردی کو خود فیس کیے، اور ایک دفعہ نہیں 7 دفعہ فیس کیے. کئی لوگ میرے ساتھ ان کی لاشیں اٹھائے، وہی سوئسائڈ اٹیک بھی اپنے گھر کے اندر فیس کیے. تو میں سارے احساسات، میں ان لوگوں کی تکالیف کو بھی اپنا سمجھتا ہوں، اور مجھے احساس ہے کہ ہم نے اگر سے جان چھڑائی تو سارے ایک ہو کے ایک پیج پر آ گئے. اس ٹائم بھی ہم یہاں تھے فیڈرل میں، اور وہی جو حکومت تھی اے این پی کی گورنمنٹ تھی، دوسروں کی تھی، مگر ہم سارے سیاست سے بالا تر ہو کر اس پیج پر بلیم گیم سے نکل کر ایک ہو گئے. تو میں یہ بات کرتا ہوں، اگر میں بھی کے پی کی بات کرتا ہوں، وہی عوام کی بات کرتا ہوں، تو اس ایشو کو سیاست کے لیے اور کئی ایشوز موجود ہیں، اسی پر بات چیت ہو سکتی ہے. ابھی ہمیں وہ لوگ جو مشکلات میں، جو متاثرین ہیں، ان کے لیے ہمیں سوچ لینا چاہیے کہ ان کے مشکلات میں کس طرح کمی لایا جائے. ہمیں آپس میں بیٹھنا ہے اور ان کو ریلیز دینے کے لیے، ان کے مشکلات میں کمی کے لیے ان کو وہی ایک پیسفل ماحول کے لیے کام کر لینا چاہیے، نہ کہ صرف اس بلیم گیم میں لائے فلانے یہ کیا فلانے یہ کیا. میں تو آپ کی گراؤنڈ ریئلٹیز کی بات کروں، کوئی لکھی ہوئی تقریر نہیں پڑھ رہا ہوں، وہی گراؤنڈ سے بات کر رہا ہوں. تو میں یہ کہتا ہوں اگر میں بھی ان کے ساتھ سنسیئر ہوں تو مجھے آج اگر وہی گورنر یا اپوزیشن لیڈر کے پی اسمبلی کا ان کے پاس گئے، ان سے اظہار یکجہتی کی ان کے مشکلات میں کہ کیا کر سکتے ہیں، ہمیں اسی طرح جذبے کا اظہار کر لینا چاہیے. نہیں کہ ہم نے 8 فروری کا کال دیا، اس پر کس طرح لوگوں کی وہی ہمدردی حاصل کرے کہ زیادہ لوگ نکل آ جائے، اور اس طرح مرکز کو لے ڈاؤن کرے، اور نہ ہمیں ان کے خلاف اس طرح کر لینا چاہیے. اگر ہم اس دہشت گردی کو اپنا سمجھتے ہیں، ملک کے لیے نقصان دہ سمجھتے ہیں، صوبے کے لیے نقصان دہ یہ سمجھتے ہیں، ان لوگوں کے لیے جو وہی سے نکلنے، تو ہمیں اس کا مظاہرہ کر لینا چاہیے، بجائے کہ ہم ایک دوسرے پر اسی طرح الزامات لگائے اور وہی لوگ وہی مشکل میں پڑے. لیکن امیر مقام صاحب ایک سوال آپ سے کرنا چاہ رہی ہوں کہ جو بلیم گیم کا آپ بار بار ذکر کر رہے ہیں، وزیر اعلیٰ کے پی کہہ رہے ہیں کہ جی وفاق کر رہا ہے بلیم گیم، وفاق کہہ رہا ہے کہ وزیر اعلیٰ کے پی بلیم گیم کر رہے ہیں. وزیر اعلیٰ کے پی اب اتوار کو ایک جرگہ، آپ کو دیکھنا ہے نا یہ بات، وزیر اعلیٰ کے پی اتوار کو جرگہ بلا رہے ہیں اسی معاملے پہ. یہاں وفاق میں کیا ہو رہا ہے کہ ان کے وارنٹ جاری ہو رہے ہیں، تو پھر بیٹھیں گے کیسے؟ نہیں مطلب ہے کہ یہ ایک اور بات ہے نا، بات وہی سے شروع ہوئی، یہ بات اسی طرح ہو سکتا ہے. یہ آپ سوچے نا، آپ جو یہاں سے دیکھ رہے ہیں اور نیوٹرل لوگ ہیں، باہر سے دیکھ رہے ہیں، تو کیا وہ یہ ٹھیک ہے رہے؟ اس طرح کے بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کا ڈپٹی کمشنر ہے، ان کے ساتھ نیگوشیٹ نہیں کیا، آپ کے کمشنر نے نہیں کیا، آپ کے چیف سیکرٹری نے نہیں کیا، آپ نے نہیں کیا، آپ کے کیبنٹ میں وہی نہیں آیا کہ ان لوگوں کے لیے، متاثرین کے لیے 4 ارب روپے کی منظوری دی جائے اور آپ نے دے دی. اسی طرح ساری چیزوں کو دیکھ لینا چاہیے. کیا آپ کی سٹانس اگر اگرچہ وہی نیشنل
इंटरेस्ट में वही स्टांस नहीं था। अगर आपका वही अच्छा, ये 4 अरब का जो 4 अरब का झगड़ा है, पहले इसको जरा निपटा लें। आपने भी जिक्र कर दिया, विफाक कहता है कि हमने दिए हैं 4 अरब, सुहेल आफरीदी कहते हैं कि जी मेरी हुकूमत ने अपने पल्ले में से 4 अरब निकाले हैं मुतासरीन के लिए। नहीं, मतलब ये कि ये मुतासरीन का हम तो ऑलरेडी विफाक 1% वही यूनिवर्सिटी अवार्ड में एडिशनल इसके लिए दे रहे हैं कि वही दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में जो भी लेकिन केपी कहता है हमें नहीं मिले, इस्तेमाल कर सकते। वही 1% अगर उसके साथ सबूत उसको रेगुलरली मिल रहा है। हाँ। ये बात नहीं है, जो हमारा शेयर है यूनिवर्सिटी में वही भी हमारे केपी को मिल रहा है, और 1% जो दहशतगर्दी की मद में हाँ। वो भी मिल रहा है। इसी तरह बात, और वो लग रहा है कि अवाम पे, अमीर मकाम साहब, वो पैसा अवाम पे लग रहा है क्या? नहीं, मतलब है कि वही पैसा तो लग ही नहीं रहा है। ये तो और इशू है। तो हमारा कहाँ जा रहा है वो पैसा? लगाना तो फेडरल गवर्नमेंट का काम नहीं है ना, लगाना तो उसका काम है। हम तो वही घुस नहीं सकते कि वही जा करके हम लगे हमारे। तो केपी को जो पैसा दे रहा है विफाक, वो कहाँ जा रहा है? आपको पता तो होगा ना सर, आप फेडरल मिनिस्टर भी। वही हम भी सवाल करते हैं कि वही पैसे पंजाब में भी जा रहे हैं, दूसरे सूबे में भी जा रहे हैं, जो उनका शेयर है वही तो हम देख रहे हैं। हर एक काम हो रहा है। हाँ। वही सेहत पर भी काम हो रहा है, तालीम पर भी काम हो रहा है, हर एक जगह हो रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर पर भी हो रहा है, दहशतगर्दी के खिलाफ भी हो रहा है। तो क्या ऐसा हो सकता है कि विफाक केपी से इन पैसों का सबूत मांगे, इन पैसों का हिसाब किताब मांगे, और जब तक ये सबूत हिसाब किताब नहीं मिलता इन पैसों को रोक दे? ऐसा हो सकता है क्या? नहीं, मतलब है ये तो और बात है। टाइम के साथ जो भी है, आज तक उनको नहीं रोकवाया गया, वो बाकायदगी से मिलते रहे। वही जो बात करता है वो ये भी करते हैं, हम भी करते हैं। वो एक और बात है कि हमारे डिमांड्स है, हम कहते हैं हमारा राइट ज्यादा है, हमें इतना नेट हाइडल प्रॉफिट में इतना मिलना चाहिए, दूसरी चीजों में इतना मिलना चाहिए। तो उसके मैं डबल स्टैंडर्ड इसलिए कहूंगा कि अगर आपकी अपनी हुकूमत आई और 4 साल इमरान खान की या गवर्नमेंट रही और 4 बजट पास किए, तो फिर क्यों नहीं आपने वही जो हम लाइबिलिटीज क्लेम कर रहे हैं, आज की नहीं है, बहुत पहले से अब हमारा सूबा क्लेम कर रहे हैं। तो पीटीआई वाले ने कही कि या भी उनकी हुकूमत वही भी हुकूमत, उन लोगों को कितने दिए? अगर हम कहते हैं कि 100 बिलियन वही मर्जर्स ला को इजाफी मिलने थे, तो ये सवाल उनसे करना चाहिए कि 2018 में जब मर्जर हुई, फिर 4 बजट आपने पास किए, तो उन 4 बजट्स में आपने उन मर्जर्स ला को कितने पैसे रिलीज किए, कितनी कमियां भी उसकी आई उसके बाद। अच्छा, अब ये बताइए अमीर मकाम साहब, ये बताइए कि चीफ मिनिस्टर जो हैं केपी के, अब वो तो बुला रहे हैं जिरगा इतवार को, तो उस जिरगे के मुकाबले पे क्या आप लोग भी कोई जिरगा बुला सकते हैं? कोई हल दे सकते हैं केपी के हवाले से कि नहीं? नहीं, हम कहते हैं उसका अपना एक ये हमारी बदकिस्मती की अपनी सियासत को जिंदा रखने के लिए अपने बयान है कि ये कितनी दुख की बात है। टू बी वेरी फ्रैंक, मैं उन लोगों में नहीं हूँ कि वैसे किसी को गालियां दियो और इस तरह लूज टॉक करूं। मैं अमली बात करता हूँ कि हमारा सूबा जिन मुश्किलात से गुजर रहा है, जिन क्राइसिस से वही गुजर रहा है, इनमें हमारा चीफ मिनिस्टर, वो कैदी 804 चीफ मिनिस्टर उसके नाम पर नहीं लिखे हुए, उसके नाम पर लिखे हुए चीफ मिनिस्टर केपी के। तो अगर वही इन मुश्किलात में, कभी हम सिंध में देखते, कभी हम या लाहौर में देखते हैं, और कभी वही केपीके की गली कूचू में घूमते हुए देख रहे हैं, तो वही इस सूबे के जो मुश्किलात है और तकालीफ है, उसके लिए कब टाइम देगा? तो क्या इसका हल ये है अमीर मकाम साहब, क्या इसका हल ये है कि उनके सर पे नाअहली की तलवार लटका दी जाए या उनके वारंट गिरफ्तारी जारी करवा दिए जाए इस्लामाबाद से? नहीं, मतलब ये बात मैंने ये तो बात की बात है, मुझे इसकी कोई बात और इल्म नहीं है कि जो भी होना है नहीं होना है, मगर आप भी बताओ। मैं ये हल आपके जरिए पूछना चाहता हूँ, अगर कोई ये केपीके कोई दूसरा स्टेट नहीं है, दूसरा मुल्क नहीं है, दिस इज पार्ट ऑफ पाकिस्तान, केपीके पाकिस्तान का पार्ट है, तो क्या हम मैसेज देना चाहता है कि उस केपीके को नो गो एरिया बनाए, डिक्लेयर करे? अगर वही कोई फंक्शन नहीं हो रहा है तो उसका क्या हाल है? देख ले, हमने तो इतना सारे देखते हैं, हमारी कभी ये ख्वाहिश नहीं है, हम चाहते हैं कि वो अपना टेन्योर पूरा करे अपना, मगर यहाँ की इस तरह न करे कि केपीके को बिल्कुल इस तरह। क्या आप समझते हैं क्या आप समझते हैं मीर मकाम साहब के तीर हमें एक काइनेटिक ऑपरेशन, एक फुल स्पेक्ट्रम फुल स्केल काइनेटिक ऑपरेशन होना चाहिए? नहीं, मतलब ये कि
ये अभी तक ये फैसला मैं उसका पार्ट नहीं हूँ। वही जो नहीं, आप इलाके से है ना, आप केपी से है ना, आपको पता होगी तीरा की सूरत हाल क्या है। प्रैक्टिकल बातें करता हूँ, वही आपको प्रैक्टिकल बातें करता हूँ जो मैंने फेस किए, मैंने देखे, हम पर आ रहे हैं। मैं कहता हूँ कि वही उसमें बहुत से अच्छे लोग भी होंगे, इसमें कोई डाउट नहीं है, कोई शक ही नहीं है, और है भी अच्छे, इसमें शक ही नहीं है। वो लायल लोग भी है, पाकिस्तान के बॉर्डर के मुहाफिज भी रहे और आज भी है। मगर जो लोग उसमें घुस आए तो इसके लिए मिल बैठकर कोई वे आउट निकालना चाहिए, कोई हल निकालना चाहिए कि क्या हल इस तरह हो सकता है। ये कैसे मिल बैठेंगे, ये कैसे मिल बैठेंगे अमीर मकाम साहब? यही तो सवाल मैं आपसे बार बार कर रही हूँ अमीर मकाम साहब, यही सवाल तो कर रही हूँ कि कैसे मिल बैठेंगे। वज़ीर आज़म खुद शिकवा करते हैं कि चीफ मिनिस्टर बात ही नहीं करते, तो कैसे? हमने तो कई दफा उसको कहा है कि आ जाए, बैठ जाए, जब मीटिंग को उसके लिए आता ही नहीं है तो फिर क्या करें, तब बात होगी और किस तरह होगी। उसका ये है नहीं, वो कहता है कि मैं इस गवर्नेंस के लिए, इस मुश्किलात को दूर करने के लिए नहीं आया हूँ, मैं आया हूँ कैदी नंबर 804 को रिहा करने के लिए। तो वही कभी वो रिहाई नहीं होगी, उनको उसकी रिहाई होनी है कोर्ट से, अदालतों से, अपने मुकदमात को झूठे साबित करने से। वो उसकी खामख्याली है। उसको अगर सिर्फ वो कहते मुझे 1 पॉइंट के लिए लाया गया है, वो पॉइंट ये कि मैं सिर्फ कैदी नंबर 804 के लिए काम करूँ, उसकी रिहाई के, न कि KPK की आवाम के लिए। राइट अमीर मकाम साहब, हमारे साथ ही रहिएगा। ये जरा एक ब्रेक का वक्त हुआ है प्रोग्राम में। लेट्स टेक अ शॉर्ट क्विक ब्रेक और वापस आते हैं, हम साहब से कुछ और सवालात करते हैं और उम्मीद करते हैं कि इख्तियार वली खान साहब और शफी जान साहब भी ज्वाइन कर लेंगे। स्टे विद अस प्लीज। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। प्रोग्राम में तशरीफ़ ले आए हैं इख्तियार वली खान साहब और शफी जान साहब। इख्तियार वली खान साहब वज़ीर आज़म के कोऑर्डिनेटर हैं, शफी जान साहब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के मुआविन ख़ुसूसी हैं। विफाक और खैबर पख्तूनख्वा की जो लड़ाई है आप दोनों के हवाले। शफी जान साहब, ये लड़ाई सिर्फ नून और जनून की नहीं रही, अब ये विफाक और खैबर पख्तूनख्वा की, इससे मुल्क की सालमियत, दहशतगर्दी के खिलाफ जंग, सब चीज़ें मुतासिर हो रही हैं। तो क्यों आप लोग विफाक के साथ, क्यों आप इस लड़ाई में इन्वॉल्व क्यों हैं आप विफाक के साथ, और अब आप इतवार को जिरगा इसी पर बुलाने जा रहे हैं? देखिए, जो हकीकतें हैं वो इंशाल्लाह हम एतवार के दिन रखेंगे पूरी कौम के सामने। किस तरह जबरी इनखिला हुआ, किसने ये मिलिट्री ऑपरेशन हमारे ऊपर इम्पोज किया। अच्छा, वन बाय वन इसको एड्रेस कर लेते हैं। आप कह रहे हैं कि IDPs हैं लोग एंड दैट इज बिकॉज ऑफ मिलिट्री ऑपरेशन। डिस्प्लेसमेंट जो हुई है वो मिलिट्री ऑपरेशन की वजह से हुई है। मिलिट्री ऑपरेशन हो रहा है तीरा में इस वक्त? अभी नहीं हो रहा, उसकी तैयारी के लिए इन लोगों को डिस्प्लेस किया गया। अच्छा, अभी नहीं हो रहा है इस वक्त मिलिट्री, तो तैयारी मतलब अनाउंस हो चुका है क्या वहाँ पे इलाके में? जी बिल्कुल, मसाजिद से ऐलानात हुए हैं कि आप घर खाली कराएं। अच्छा, किसने करवाए ऐलानात? विफाकी सूबाई हुकूमत ने? वफाकी हुकूमत। विफाकी हुकूमत कैसे ऐलानात करवा सकती है? ये मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर वहाँ से ऐलानात हुए। ये इन सब चीज़ों का आपने जवाब देना है। तो जो एक जिरगा हुआ था बिटवीन सूबाई हुकूमत और हमारा कोई जिरगा नहीं हुआ, सूबाई हुकूमत का जिरगे से कोई लेना देना नहीं है। अच्छा। जिरगा हुआ है वो 24 रुकनी जो जिरगा है, 8 कौमें वहाँ पे हैं। हाँ। 8 कौमों से 3-3 लोगों को लिया गया, 24 रुकनी वो हो गए और उनका IGFC के साथ और कोर कमांडर साहब के साथ बातचीत हुई और उसी की बुनियाद पे जिरगा। तो ये जो 25 दिसंबर का, बल्कि 26 दिसंबर 2025 का जो नोटिफिकेशन दिखाया कल डिफेंस मिनिस्टर, इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ने, वो नोटिफिकेशन तो कहता है कि सीजनल माइग्रेशन है, सीजनल रिलोकेशन है। देखिए, ये तो कल भी हम इसको क्लियर कर चुके हैं। हाँ। कि ये जो नोटिफिकेशन है इस पे हम ये तो नहीं लिख सकते कि बंदूक के जोर पे लोगों से घर खाली करा रहे हैं। कोई ऑफिस बैरियर होते हैं, कोई वर्ड्स का हेर पेर भी होता है। अगर हम ये चीज इसमें लिख देते, सबसे पहले ये एतराज करते, फिर हमें बाकी चीजों के साथ जोड़ा जाता। क्यों एतराज करते? ये समझ नहीं आ रही कि अगर वो आप कह रहे हैं कि डिस्प्लेसमेंट हो रही है बिकॉज ऑफ द मिलिट्री ऑपरेशन, लेकिन आप लोग उसको छुपा रहे हैं, हालांकि आप उसके हक में भी नहीं हैं, लेकिन आप छुपा रहे हैं और आप उसको रंग दे रहे हैं बर्फबारी का। हम कोई चीज नहीं छुपा रहे। हाँ। मिलिट्री ऑपरेशन की वजह से ही इनखला हुआ है, मिलिट्री ऑपरेशन की वजह से ही डिस्प्लेसमेंट हुई है। लेकिन इस नोटिफिकेशन में आप लोगों ने क्यों नहीं लिखा? इस नोटिफिकेशन में क्यों ये बात छुपाई? अभी आपने कहा नहीं, हमने छुपाई नहीं है, मैंने आपको वाज़ेह कर दिया। आपने कहा कि अल्फाज का हेर फेर करना पड़ता है। अल्फाज जो है वो जो ऑफिस बैरियर के जो वर्ड्स हैं वो DC खैबर इस तरह ही लिखते हैं। हाँ। या इस तरह तो नहीं लिखा जाता कि बंदूक के जोर पे निकाला जा रहा है। नहीं, ये आप पढ़ लेना, ये जो नहीं मेरे पास पढ़ा हुआ है, पढ़ने की जरूरत नहीं, मुझे हिफज हो चुका है ये। अच्छा, कल से इस पे कोई 10 टॉक शो हो चुके हैं। तो इसमें फिर लिखा हुआ है ना कि सीजनल माइग्रेशन है, सीजनल रिलोकेशन। बिल्कुल इस पे लिखा हुआ है, मौसम की वजह से हो रहा है। बिल्कुल इस पे लिखा हुआ, मैं तो इससे इनकारी नहीं हूँ। ये जो हर बर्फ है ये हमारा है। हाँ। हमने ही जारी किया है। हाँ। लेकिन इस पे हम ये नहीं लिख सकते कि वहां पे बंदूक के जोर पे या जोर जबरदस्ती लोगों से घर खाली कराए जा रहे हैं। क्यों नहीं लिख सकते आप ये बात? ये चीज हम लिखते लिखे ना कि वहां पर मिलिट्री ऑपरेशन होने जा रहा है, ये चीज इस वजह से वहां पे लोगों ये चीज अगर हम लिखते, सबसे पहले हमें जैसे कभी स्मगलर के साथ ये कनेक्ट करते हैं, कभी दहशतगर्दों के साथ, सबसे पहले फतवा यहां से आ जाना था।
اختیار علی خان صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ غریدہ. جب آپریشن ضرب عضب ہوا تھا تو حکومت آپ کی تھی خیبر پختونخوا میں. وہاں تو نوٹیفیکیشن جب جاری ہوا تھا تو اس میں تو باقاعدہ لکھا گیا تھا کہ میجر آپریشن جو ہیں تو وہ ہونے جا رہے ہیں. رد الفساد کے وقت بھی ہوا تھا. وہ تو اس وقت آپ کے ڈی سی نے اور کمشنر نے ایسے ہی نوٹیفیکیشن کیے تھے. تو ابھی آپ کو کیا ہوئی ہے؟ اور آج جو آپ کہہ رہے ہیں کہ الفاظ کا ہیر پھیر بندوق کے ذریعے، تو اگر آپ نے نوٹیفیکیشن میں نہیں لکھا تو آپ ٹی وی پر بیٹھ کر کیسے کہہ سکتے ہیں؟ پھر مینس کہ دس از اے ڈرٹی گیم یو آر پلئنگ. بات تو ساری یہ ہے کہ وہ آپریشن جس کو آج آپ کہتے ہیں کہ ہم اون نہیں کرتے، آپریشن ہے یا نقل مکانی ہے یا جبری ہے یا فورس ڈی پاپولیشن ہے، وٹ ایور یو کال اٹ، لیکن آج سے 4 مہینے پہلے اس پہ پروسیس شروع ہو گیا تھا. اس سے پہلے یہ جرگہ، آج یہ کہتے ہیں کہ جرگے کے ساتھ ہمارا کوئی تعلق نہیں. میں پھر کہتا ہوں مجھے یہ بتائیے کہ اگر آپ نے جرگہ نہیں بلایا تو جرگہ بنا کیسے؟ جرگے خود نہیں بنتے. خیبر پختونخوا کی حکومت کی امبریلا تھلے فیصلے ہوئے ہیں، اس کے بعد پھر جرگہ اسٹیبلش ہوا ہے. 24 رکنی جرگہ میں یہ بات کرنا نہیں چاہتا، میں اس جرگے کو متنازع نہیں کرنا چاہتا. موسٹلی پیپل جو اس جرگے میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں اس میں بہت سارے لوگوں کا تعلق ڈائریکٹ پاکستان تحریک انصاف سے ہے. آپ کیسے ڈینائی کر سکتے ہیں؟ جرگا جب اسٹیبلش ہوتا ہے، جب ایک نام لے لیں. میں نہیں لیتا ہوں. نام لے دیں نا. نہیں الزام آپ لگا رہے ہیں. 400 ارب کا بھی کہا تھا، آج آپ ثبوت لے کے آئے ہیں. وہ میں بھی ساتھ لایا. 400 ارب یا 4 ارب؟ 804. وہ میں آپ کو بتا 804. اچھا یہاں پر بھی 804، یہاں پر بھی 804. 704 ہے. 704 ان کو ایسے ہی 804 ان کو 804 کی بیماری ہے. ویسے 804 کی پتنگ جب سیدھی بات لاہور کی بینچ لگا دی ہے، لیکن سب سے زیادہ پھر بھی 804 ہوگی. بات ایسی ہے کہ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ آپ کو علم نہیں تھا، بیکاز آج سے 4 مہینے پہلے سپٹمبر میں جب یہ جرگے کی میٹنگ ہوئی تھی علی امین گنڈا پور کے ساتھ، آپ کے سٹنگ اس وقت کے جو چیف منسٹر ہیں سہیل آفریدی، وہ اس جرگے میں بیٹھا ہوا تھا. یہ کب کی بات ہے؟ یہ سپٹمبر 2025 کی بات ہے. اور پھر اور اس جرگے میں کیا ڈیسائیڈ ہوا تھا؟ یہی کہ جرگہ ہوگا، اور وہ 3 آپشنز تھے نا، کہ مطلب اس علاقے کو خالی کرایا جائے، اس سے پاک کیا جائے گا، دہشت گردوں سے اس کو پاک کیا جائے گا. یہاں پر 12 پولیس پوسٹ بنائی جائیں گی، یہاں پر تھانہ بنے گا، یہاں پر کالج بنے گا، یہاں پر سکول بنے گا. دس واز بین ڈیسائیڈڈ. اور اس کے لیے میں پھر کہتا ہوں کہ دیر از نو میجر اسکیل پہ، لارج اسکیل پہ کوئی آپریشن نہیں کرنا تھا. آئی بی اوز، انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن وہ ہو رہے ہیں. آپ نے لوگوں کی نقل مکانی کر کے فیڈرل گورنمنٹ کا، یہ کہتے ہیں وہاں پہ مساجد سے اعلانات کیے گئے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے کروائے. ایک ان کا جملہ لے لیں. مسجد میں میں گیا ہوں، میری وفاقی حکومت کا کوئی سیکٹری گیا ہے، کوئی ایڈیشنل سیکٹری گیا ہے، کون گیا ہے، کس نے اعلان کیا ہے؟ خط آپ کا ڈپٹی کمشنر لکھتا ہے، خط آپ کا سیکٹری لکھتا ہے، جو سیکٹری ریہیب ہے وہ لکھتا ہے. لوگوں کو آپ تاریخ دیتے ہیں کہ فلاں تاریخ سے لے کر فلاں تاریخ تک آپ نکلیں، اور پھر آپ کہتے ہیں کہ یہ دیکھیں جی ہمارے ساتھ تو فوج نے زیادتی کر دی، ہمارے ساتھ وفاقی حکومت نے زیادتی کر دی. This is something very disgusting. بات بڑی سمپل ہے غریدہ صاحبہ کہ یہ یو ٹرن لینے کی کوشش کر رہے ہیں. ان کو راہ فرار ہم نہیں دیں گے. ہم راہ فرار ان کو نہیں دیں گے. پہلے دن سے یہ آپ دیکھ لیں، جس دن ڈسپلیسمنٹ سٹارٹ ہوئی، اس تناظر میں دیکھیں 5 دن کس چیز کا انتظار کیا گیا. پہلے دن آ جاتے آپ، جس طرح آپ نے 5ویں دن پریس کانفرنس کی، آپ پہلے دن آ جاتے. خواجہ چلو چوتھے دن، پہلے دن آپ آ جاتے، خواجہ آصف صاحب بیٹھ جاتے، آپ بیٹھ جاتے، اور آپ کہہ دیتے کہ ڈسپلیسمنٹ کیوں ہو رہی ہے، ہم تو آپریشن نہیں کر رہے ہیں، ہم تو انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کر رہے ہیں، اس کے لیے ڈسپلیسمنٹ کی ضرورت نہیں ہے. صوبائی حکومت کیوں یہ کام کر رہی ہے؟ آپ ہمیں ایکسپوز کرتے، ہم اپنے لوگوں کو واپس لے جاتے. آپ نے 4 دن انتظار کیا، آپ نے برف باری میں خیبر کے لوگوں کو دھکیلا، موت کے منہ میں دھکیلا. آپ اس کوشش میں تھے کہ وہاں کوئی مسہیپ ہو، وہاں مسہیپ ہو تو اس کو صوبائی حکومت کے کھاتے میں ڈالا جائے، سہیل آفریدی کے کھاتے میں ڈالا جائے، کیونکہ اس کا وہ پولیٹیکل ایریا ہے، اس کو ڈیمیج کیا جائے. لیکن جس طریقے سے ہم نے فیسیلیٹیشن کی، جس طریقے سے صوبائی حکومت نے ریہیب منسٹری کے ذریعے 1122 کے ذریعے ایڈمنسٹریشن کے ذریعے لوگوں کو محفوظ مقامات تک منتقل کیا، یہ تو اللہ کا کرم ہوا کہ برف باری کے باوجود. کیوں ہونے دے رہے ہیں؟ آپ روک دیں. آپ کیوں ہونے دے رہے ہیں ڈسپلیسمنٹ؟ تو آپریشن جب ہوگا
کیسے ہو سکتا ہے؟ کیوں نہیں آپ کی اجازت کے بغیر؟ یہی تو مسئلہ ہے، ہم تو پہلے دن سے کہہ رہے ہیں، حکومت کی اجازت کے بغیر کیسے کر رہے ہیں نا، زور زبردستی کر رہے ہیں۔ آئی بی اوز تو ہو رہے ہیں نا؟ نہیں، آئی بی اوز پہ تو آپ کی چیف منسٹر آن بورڈ ہے۔ پہلے دن سے ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم کسی ملٹری آپریشن کو اجازت نہیں دیں گے۔ سن لیں، آئی بی اوز اور ملٹری آپریشن از ڈفرنٹ تھنگ۔ میں وہ تو کہہ رہی ہوں نا، آئی بی اوز پہ آپ کو مسئلہ نہیں ہے نا، آئی بی اوز پہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، تو وہ ہو رہے ہیں۔ تو آئی بی اوز پہ ڈسپلیسمنٹ نہیں ہوتی نا جی، تو آپ لوگ کیوں کریں؟ پہلے دن سے یہ ان کا طلال چودھری فلور پہ اٹھ کے کیا کہتا ہے، چلائیں نا وہ کلپ کہ آپریشن ہوگا۔ کیا آئی بی او کا ذکر ہوا؟ کیا آئی بی او کے الفاظ استعمال ہوئے؟ کیا خواجہ آصف فلور پہ کھڑے ہو کے سینے پہ یوں کہتا ہے کہ انشاءاللہ ہم آپریشن کریں گے؟ آئی بی او کا لفظ یوز ہوا؟ کیا ڈی جی آئی ایس پی آر نے جب عاصمہ شیرازی صاحب نے سوال کیا، کیا انہوں نے آئی بی او کا لفظ یوز کیا؟ یہ ملٹری آپریشن وہاں پہ کرنے جا رہے تھے۔ ملٹری آپریشن کرنے کا مقصد ان کو دہشت گردی یا دہشت گرد ختم کرنا نہیں تھے، ان کے سیاسی عزائم تھے۔ یہ ڈینٹ ڈالنا چاہتے تھے سہیل آفریدی پہ اور پاکستان تحریک انصاف پہ۔ وہاں پہ یہ کوئی واقعہ اگر رونما ہو جاتا، کوئی مس ہیپ ہو جاتا، یہ وہ چیز اٹھا کے صوبائی حکومت کے کھاتے میں ڈالتے، پھر یہ لوگ پریس کانفرنس کرتے۔ 4 دن کس چیز کا انتظار ہوا؟ پہلے دن کیوں پریس کانفرنس نہیں ہوئی؟ پہلے دن پریس کانفرنس کرتے، ہمیں ایکسپوز کرتے، ہم لوگوں کو واپس کر دیتے۔ اس کا جواب آپ نے دینا ہے، لیکن ایک بریک کا وقت ہو گیا۔ اس بریک کے بعد اختیار علی خان صاحب سے اس کا جواب لیتے ہیں۔ اور گزشتہ پروگرام میں اختیار علی خان صاحب نے یہ بھی الزام لگایا تھا کہ کے پی کو وفاق نے 400 ارب دیے ہیں۔ شفیع جان آج کہہ رہے ہیں کہ 704 ارب تو یہ خود مان گئے ہیں، 704 ارب سی ٹی ڈی کے لیے دیے ہیں اور 100 ارب این ایم ڈیز کے لیے 700 ارب الگ سے ہیں۔ یہ واپس آ کے اس کا بھی ذرا بریک ڈاؤن، اس کا بھی ذرا حساب کتاب لیتے ہیں۔ لیٹس ٹیک اے شارٹ کوئک بریک اینڈ دین کم بیک۔ جی ویلکم بیک آفٹر دی بریک۔ اختیار علی خان صاحب، 4 دن کیوں انتظار کیا آپ نے پریس کانفرنس کا؟ پہلے ہی دن کیوں نہیں کی؟ جب ڈسپلیسمنٹ ہو رہی تھی اسی دن پریس کانفرنس کر دیتے، بتا دیتے کہ آپریشن نہیں ہو رہا تو رک جاتا لوگوں کا نکلنا وہاں سے۔ پختونخوا میں جو کچھ ہوتا ہے یہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ فیڈرل گورنمنٹ کو تو کبھی آن بورڈ لیتے نہیں ہیں۔ ایون کہ مطلب اگر ہم ایک طرف جا رہے ہوں مذاکرات کی طرف، آپریشن کی طرف، یہ کہتے ہیں مذاکرات کی طرف جائیں، تو ان کی ایکٹیویٹیز کا ہمیں نہیں پتہ چلتا۔ دوسری سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ان کا اپنا لیٹر تھا سیزنل والنٹری موومنٹ کا، اس میں باقاعدہ ذکر ہے، تو اس میں ہمارا ان کو اپروچ کرنے کا کوئی تک نہیں بنتا تھا کہ یہ تو والنٹری موومنٹ ہے۔ لیکن صرف 4 دن نہیں، کوئی ہفتہ پہلے سے، کافی پہلے سے وزیر اعلیٰ کے پی کہہ چکے تھے کہ جی آپ کے اعلانات کی بنا پہ، آپ کے آپریشن کی بنا پہ ڈسپلیسمنٹ ہونے جا رہی ہے یا ہو رہی ہے۔ یہ تو سب میڈیا پر آ چکا تھا۔ میں پھر کیٹیگوریکلی کہتا ہوں کہ 4 ارب کی یہ کہانی نہیں سناتا۔ جس لیٹر کا آپ نے ذکر کیا اس لیٹر میں کیا لکھا ہے؟ اس لیٹر میں تو یہ لکھا ہے کہ یہ تو سیزنل والنٹری موومنٹ ہے، تو ہم تو اس کو لے رہے ہیں یا ان کے بیانات کو لے؟ ان کے ہر بیان کو سیریس بندہ کتنا لے سکتا ہے یہ بھی آپ کو پتا ہے۔ اب ہمیں اس کو ڈینٹ ڈالنے کی سہیل آفریدی کیا ضرورت ہے؟ اس کو خود اتنے ڈینٹ روز پڑ جاتے ہیں، ہماری ضرورت ہی نہیں ہے۔ اب آپ نے نیا ڈینٹ ڈال دیا، ان کے وارنٹ گرفتاری جاری کروا دی ہے اسلام آباد سے۔ ہم نے تھوڑی ڈالا، یہ تو عدالت نے ڈالا ہے۔ نہ توڑیں قانون کے ساتھ، نہ کھیلیں قانون کو، نہ توڑیں تو الزام کیا ان پہ؟ ریاستی اداروں کے خلاف بیانات۔ ڈیفینیٹلی پھر اگر وہ کریں گے اٹس اے کرائم۔ ہم پہ بھی پرچے بنے تھے ان کی حکومتوں میں، ایسا آئیں گے شفیع جان صاحب چیف منسٹر اسلام آباد آئیں گے، اسلام آباد آئیں گے تو اریسٹ کر لیے جائیں گے۔ ابھی بھی اسلام آباد میں ہی ہیں تو اریسٹ کر لیے جائیں گے، ان کے تو وارنٹ گرفتاری جاری 4.5 کروڑ لوگوں کے وہ نمائندے ہیں، ان کی گرفتاری قانون سے بڑا کوئی نہیں ہے، اتنی گرفتاری قانون سے بڑا کوئی نہیں ہے، اور وہ بھی سیاسی مقدمات میں۔ قانون سے بڑا کوئی نہیں ہے، قانون سے بالکل۔ عمران خان بھی کبھی وزیر اعظم ہوا کرتا تھا، نیکسٹ آپ اڈیالہ کا گانا بھی ہم نے بڑا سنا۔ قانون سے کوئی بڑا نہیں ہے، اس لیے ہم کہتے ہیں کہ ہائی کورٹ کو اسلام آباد کے ایئرپورٹ پہ نہیں جانا چاہیے تھا، قانون سے کوئی بڑھ کے نہیں ہے۔ فنگر پرنٹس کے لیے جب ہائی کورٹ اسلام آباد کے ایئرپورٹ پہ نواز شریف کے آپ کے پروگرام کا وقت ختم ہو جائے گا، آدمی یہ کہہ رہا تھا کہ یہ فیسلٹی میرے لیے کیوں نہیں ہے، اس لیے ہم کہتے ہیں قانون کے سامنے آپ کے پروگرام کا وقت ختم ہو جائے گا۔ میں نے آج ان کا استعفیٰ لینا ہے اور ان کے وزیر اعلیٰ کا استعفیٰ بھی لینا ہے۔ انہوں نے گزشتہ پروگرام میں دعویٰ کیا تھا کہ 400 ارب دیے ہوئے ہیں وفاق نے۔ میں بڑا حساب لے کر آیا ہوں، یہ سامنے بیٹھے ہیں، میں کاغذ آپ کو بھی دکھاؤں گا، سی ٹی ٹی پہ بات ہوگی، آپ بھی دیکھیں گے، این ایم ڈیز پہ بات ہوگی، اس کے علاوہ چیلنج وہی ہے، اور کوئی پیسے چیلنج وہی ہے، باقی چیزوں کا میں جواب دوں گا۔ میں اس کے علاوہ بھی بتاؤں گا، بالکل اس کے علاوہ بتائیں، جو چیلنج کیا پہلے اس پر بات ہوگی۔ میں باغ نہیں دوں گا، اختیار صاحب آج آپ کو معافی مانگنی پڑے گی، بسم اللہ کریں۔ اگر میری معافی مانگنی ہوئی بنتی نا، آپ نے بتانا ہے کہ سی ٹی ڈی اور این ایم ڈی کے لیے 400 ارب دیے، عوام سے مانگے جس کو آپ گمراہ کر رہے ہیں۔ لیکن اگر آپ کے استعفے کی بات آ گئی بالکل تو آپ بیچ میں ذمہ دار ہیں، آپ ذمہ دار ہیں۔ نہیں، میں ان کے استعفے کی بالکل ذمہ دار نہیں ہوں، آپ نے ثابت کرے، وہ بیٹھے تھے
یہ اس اچھا سیٹ آپ پر بتائیے بیٹھے تھے سی ٹی میں ڈی اس سیٹ اور پر- این ایم ڈی کے لیے 400 ارب ان دو چیزوں کے لیے This بس is an authentic document from authentic department of Pakistan, which is which is self-explanatory, اور میں آپ کے سامنے ان دو read چیزوں پہ بات ہوگی. سی ٹی ڈی اور این ایم ڈی. یہ لیں. From July 2010 till November 2025, an amount of rupees 5,867 billion has been transferred to the government of Khyber Pakhtunkhwa as its share of the divisible pool. One. نہیں ڈویزیبل پول سارا مت لگائے نا, سی ٹی ڈی اور این NMD ایم ڈی کی ہوئے بات کریں. 2018 میں, آپ 2010 کی سٹوریاں کھول رہے ہیں. نہیں سی ٹی ڈی اور این ایم ڈی کی بتائیں. یہ بات بریک ڈاؤن والی نہیں ہے. غلط والین تک سنیں. بحث نہیں کرتے, غلط والین تک سنیں. آپ بحث نہیں کرتے, وہ معافی مانگ لے, بات ختم کریں. تم بیوقوف ہو اور تم بات کی تمہیں معافی سمجھ نہیں مانگ آتی. لیں. سن لیجئے میں بتا رہا ہوں. یہ آپ زیادتی کر رہے ہیں, ڈویزیبل پول نہ بتائیں. یہ آپ زیادتی کر رہی ہیں. پھر یہ کیس پھر آپ کے میں کورٹ جملہ پورا کر رہا ہوں, جملہ پورا کر رہا ہوں. سن میں اور اس سے پہلے اللہ کی حوصلہ عدالت کریں, میں. ان سے میں استعفیٰ میں نے لینا ہی ہے. اچھا During the same period, rupees 705 billion has been provided to Khyber Pakhtunkhwa on account of the war on terror, اچھا ٹھیک ہے. reflecting the federal اس میں بھی سی ٹی ڈی recognition. کا بریک ڈاؤن یہ دینا. تو 1% NFC مجھے میں جو یہ آپ دے بتائیے, رہے ہیں. جملہ پورا سن لیجئے. ٹھیک War on terror reflecting federal recognition ٹھیک. of the province sacrifices and responsibilities. اچھا مجھے یہ بتائیے وار آن ٹیرر کا پیسہ کہاں جاتا ہے؟ سی ٹی ڈی کے لیے جاتا ہے. نہیں جاتا, آپ بتائیے نہیں کہاں جاتا. نہیں جاتا. 1% NFC میں ہمیں مل رہا ہے. پھر ان کے گھر ایک منٹ ان کا جواب دیں. پھر ان کے گھر ان کا جواب دیں. پھر ان کے گھر جاتا جواب دیں. اب اگلا ان کے گھر جاتا ہے. پھر ان کے گھر ہی جاتا ہے. وار آن ٹیرر کی جو بات یہ کر رہے ہیں, آگے چلے. نہیں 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 نہیں, ایک جملہ اور نہ یہ سی ٹی ڈی پہ آئیں گے, یہ پھر نہ این ایم ڈیز پہ آئیں گے. جو میں این ایم ڈیز کا بتا رہا ہوں, جو اسی ہمیں لیے تو کہتا ہوں مجھے کیس بلڈ اپ کرنے میں این ایم ڈیز کی بات سن لو, سن لو, بتا رہا ہوں, سن لو. بتا دیں جلدی جلدی جلدی. Since 2019, an amount of rupees 704 billion has been transferred to Khyber Pakhtunkhwa for NMDs, newly merged district. 704 billion rupees. یہ وہی تھے جو وعدہ کیا گیا تھا. 704 یہ ٹرانسفر ہو چکے ہیں. 704 تو بنتی نہیں ہے. اب اگلا بھی 704 تو بنتی نہیں ہے. ایک اور سن معافی مانگ لیں. انٹرلی یہ پتہ نہیں کیا پی کر آیا ہے, معافی استعفیٰ دینے کی وجہ مجھے کہتے ہیں معافی مانگ لیں. نہ سی ٹی ڈی کا جواب ہے, نہ این ایم ڈیز کے جواب ہے. یہ میں نے آپ کو بتا دیا. نہیں نہیں, کوئکلی 188 این ایم ڈی کا بتا دیا انہوں نے. میں نے بتا دیا. میں بتا رہا ہوں 168 704 بلین این ایم ڈیز کے لیے ہے. 705 وار آن ٹیرر کے لیے. اب شفیع جان صاحب وار آن ٹیرر کے لیے. ایک اور بھی سن لیجئے, ایک اور سن لیجئے. آپ کا ٹائم ختم ہو جائے گا, اس طرح نہیں ہوگا. 117 ارب روپے انٹرنلی ڈسپلیسڈ پیپل کے لیے دی, آئی ڈی پیز کے لیے دی. اچھا, سی ٹی ڈی کا جواب ان کے پاس نہیں ہے, این ایم ڈیز کا جواب ان کے پاس نہیں ہے. این ایم ڈی 704 این ایم ڈی 704 168.1 ارب سے اگر ایک پیسہ زیادہ ہو تو میں استعفیٰ دینے کو تیار ہوں. 168.1 فائنانس کی پریس ریلیز ہے, یہ میں آپ کو دے دوں گا, میں بھی دے دوں گا. 20 دسمبر 2025 آپ نوٹ کریں, میرا ڈیٹا نوٹ کریں. 168.1 ارب سے زیادہ 168 not 180 168 سے اگر ایک پیسہ زیادہ انہوں نے ہمیں دیا ہو, جو ہمارا کب سے لے کے کب تک, جب سے یہ ہوا ہے, ہر سال ہم سے وعدہ کیا گیا تھا 100 ارب دیے جائیں گے. 7 سال ہو گئے ہیں, 700 ارب بنتے ہیں. تو یہ جو پریس ریلیز ہے جھوٹ بول رہی ہے, جھوٹ بول رہے ہیں. 168.1 ارب روپے ملے ہیں. اور جو یہ بات کریں سی ڈی ڈی کا, تو ان کے پاس جواب ہی نہیں ہے. مطلب جو یہ وارنٹ ہے, ایک منٹ سر, اب اٹس مائی ٹرن. جو یہ بات کر رہے ہیں سی ٹی ڈی کا تو جواب ان کے پاس نہیں ہے. این ایم ڈیز کے بتا دیا انہوں نے 704. ٹھیک ہے, سی ٹی ڈی کا میں نے بتا نہیں, سی ٹی ڈی کا یہ جو بات کر رہے ہیں وارنٹ ٹیرر کیا ہوتا ہے؟ نہیں نہیں, این ایف سی میں ہم سے وعدہ کیا گیا تھا, این ایف سی میں ہم سے وعدہ کیا تھا کہ 1% آپ کو دیا جائے گا جو وار آن ٹیرر پہ آپ کا انفراسٹرکچر ڈیمیج ہوا ہے, جو اسکول ڈیمیج ہوئے ہیں, جو صحت کے مراکز ڈیمیج ہوئے ہیں, ان کے لیے دیا جائے گا. وہ 705 ملے کہ نہیں ملے؟ کون سے 705 وار آن ٹیرر والے نہیں ملے. وار آن ٹیرر کا 1% ہمیں مل رہا ہے. اچھا 1% مل رہا ہے, وہ مل رہا ہے, اس پہ ہم انکار نہیں ہے. این ایم ڈیز والے 704 ملے کہ نہیں ملے؟ 700 ارب میں ہمیں 168.1 ارب روپے ملے ہیں, 532 ارب ان کے کھاتے رہتے ہیں. دونوں چیزوں میں یہ معافی مانگ لیں, بہتر ہے. استعفیٰ دے دو, استعفیٰ معافی مانگ. اچھا آپ کے پاس بھی تو ہوں گے نا کچھ لیٹرز ہوں گے, کوئی میں آپ کو ساری دستاویزات ہوں گے, اتنے مل رہے ہیں. اگر میں بتا رہا ہوں 1% این ایف سی ہم مانتے ہیں,
CTD में 1 रुपए हमें नहीं मिला, वो बात कंफर्म होगी, इनके पास CTD का डेटा नहीं 1% है। रिसीव करने वगैरह का कुछ तो डेटा आपके पास वो होगा। इंफ्रास्ट्रक्चर का दस्तावेज़ात तो है, वो होंगे। इंफ्रास्ट्रक्चर का है, वो भी लाए आप, वो भी लाया। 1% वाला। वो इंफ्रास्ट्रक्चर का है, वो इंफ्रास्ट्रक्चर का है, वो मैं सर, मान आप रहा लोग हूँ, लेट हो गए प्रोग्राम में, सारा पता है, सारा मैं प्रोग्राम मैं हो वो सकता मान है। रहा हूँ कि वो इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए मिल रहा है, पूरा CTD के लिए टेबल नहीं मिल लाया, रहा, वो भी CTD का लाया। 1 रुपए हमें नहीं वो मिला। पैसे अलग है। 532 अरब NMDs के इनके खाते वो रहता है, वो पैसे हमें अलग है। दीजिएगा ताकि हम वहाँ पे सेहत के मराकज पे, तालीम पे लगाएं, रोजगार पे लगाएं, ताकि दहशतगर्दी कल ये बात कर रहे थे, दहशतगर्दी कि खत्म वहाँ हो। अस्पताल नहीं है, थाने नहीं तो है। दे पैसे 532 अरब इनके अकाउंट्स में रहते हैं हमारे, ये निकाले पैसे, ये मुफ्त में वैसे ये पैसे खाता बढ़ाए निकाले जा रहे हैं, 500 अरब 600 अरब 2000 नहीं, अरब वादा हुआ था, ये पैसे निकाले, नन्हे की दुकान खोल नहीं, रखी है इन्होंने। आपने वादा नहीं किया था 100 अरब दिए जाएंगे। आराम से बैठे, जो पैसे आपको दिए हैं आराम से नहीं, पहले आप माफी मांगने का टाइम आ गया, कहते हैं अब इस्तीफा देने का क्यों टाइम है। इस्तीफा दूं? आपके पास डेटा नहीं है, माफी मुझे मांगे। पता है, आप जान दे देंगे, आप इस्तीफा नहीं देंगे, मुझे पता, पहले दिन से मालूम। इक़्तिदार हमारी मजबूरी मुझे नहीं है, पता, आपकी जमात की तरह। अच्छा, आप आपकी बड़ी 1% वाला भी 17 डेटा सीटों पे लेके हम आए, नहीं आए, ये ले ले 17 सीटों पे आते 1% वाला डेटा भी आप लेके आए। 1% हम मानते हैं कि हमें 1% वो तो वार ऑन मान रहे हैं, टेरर में मिल 1% रहा की तो बात ही है, खत्म उसकी हो गई। बात ही खत्म है। CTD का डेटा दें, इनके पास CTD का डेटा है ही नहीं। 168 एक सवाल, CTD का पैसा आप सिर्फ विफाक पे रिलाय कर रहे हैं, अपना पैसा नहीं है KP इन्होंने के कहा पास। कि हमने दिए हैं, इनकी स्टेटमेंट नहीं, लेकिन हमने KP अभी खुद क्यों नहीं strengthen 31 कर अरब रहा? अभी दिए हमने, अच्छा। अपने खर्चे से दिए। right. CTD का इख्तियार डेटा नहीं है इनके सुनिए, पास, इख्तियार साहब। और NMDs में 700 अरब हमारा बनता है, हमें उसमें से आपको 168.1 अरब मिला है, 500 बनते हैं, 532 अभी उनकी तरफ रहते जाते हैं। हैं। वॉर ऑन टेरर में 2013 में आपको दिए 21 मानते वार ऑफ टेरर को छोड़े ना, 1% हमें मिल रहा है NFC में, हम तो उससे इनकारी नहीं है। अच्छा, जो इंफ्रास्ट्रक्चर पे लग रहा है हमारा, जो वहां पे डैमेज हुआ है दहशतगर्दी की वजह से, ऑपरेशन की वजह से, उस पे लग रहा है। खत्म हो गया। आपको हर महीने खत्म हम हो गया। 2 बार कर रहे हैं स्ट्रेट ट्रांसफर, 1% से हम नहीं इनकारी, आपको मिल रही है। 4758 हमारे वाजिबात हैं, आप 532 आइए आगे। NMDs के हैं, बाकी वाजिबात 2200 अरब हमारे NHP में हैं, 4758 अरब इन्होंने हमें रुपए देने के हैं। आपको grants CTD दिए का हैं। उनके फिंगर टिप्स पे हैं। CTD का उनके ज़हन में डेटा फीड है सारा। CTD का इनके पास कोई प्रूफ नहीं है, सारा मेरे पास- 168.1 सर, आपने CTD में नहीं दिए अरब पैसे। NMDs में वॉर ऑन टेरर का 168.1 अरब मिला फरीदा है, फारूकी, 532 मेरी अरब बात वो सुन भी आपके लीजिए। खाते में एक रहते हैं। सेकंड। वॉर ऑन टेरर का पैसा जब आपको जाता है तो तो वो उसमें CTD पहला में काम जो CTD में है नहीं वो जाता, अपने CTD को खड़ा 1% करना वार है। ऑन टेरर वो में भी जो कह रहे हैं कि 1% आता है वो 1% इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए है, अपने ये साबित कर, चलिए ये भी डिपार्टमेंट साबित को कर खड़ा दें करना है। कि वो 1% अगर CTD के लिए तब कमाल भी हम करते हैं। इस पे मुजरिम एक और हैं। प्रोग्राम फिर रखेंगे, क्योंकि आज तो अनफॉर्चुनेटली जरा लेट हो गए थे, मुझे प्रोग्राम का पता वक्त था भी कि खत्म आप हो चुका इस्तीफा है। इनसे नहीं ले सकती, नहीं ये मुझे पहले आप माफी मांगे। सर, मैं इस वक्त इस्तीफा न्यूट्रल छोड़ें, हूं, मैं इस्तीफा एक मांगे। अवाम की अदालत को रिप्रेजेंट कर रही हूं। माफी मांगे कौन से? ये जो आज खैबर पख्तूनख्वा पर हुकूमत आपने जो मुसल्लत गलत है, बयानी की है, जो उससे खैबर माफी मांगे। पख्तूनख्वा पर सर, इस पे हुकूमत एक और मुसल्लत प्रोग्राम ड्यू है, है। इस पे एक ये और मैं प्रोग्राम समझता ड्यू हूँ ये हमारी नाअहली है और इस पे हम कौम से माफी मांगते हैं। बहुत एक ही शुक्रिया, हुकूमत शफी है, जान साहब। एक ही हुकूमत है, ऐसे फॉर्म 45 बेवकूफों वाली, की, उस पे भी ये ऐसे माफी मांग झूठों रहे की हैं। इनकी हुकूमत है, शफी जान साहब, 17 सीटों वाले हमें झूठे करार दे रहे शफी जान हैं। साहब, ऐसे- आप इख्तियार वली खान CTD साहब, का डेटा नहीं ला सके, वजूद आपका इख्तियार बेनकाब वली हो खान गया। साहब, शफी जान साहब, बहुत शुक्रिया। ये डिबेट एक प्रोग्राम में कन्वली नहीं है, इस पे इंशाल्लाह एक और प्रोग्राम भी रखेंगे। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। दैट्स अ रैप जी, ये था आज का प्रोग्राम। I'll see you tomorrow inshallah 8 o'clock on GTV. Allah Hafiz.